الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رحمت للعالمین سیدنا و مولانا محمد و آلہ الطیبین الطاہرین وعلی صاحبتہ الصدیقین الکاملین وعلى اولیاء امتہ وعلماء ملتہ من الفقہاء المجتہدین والمحدثین والمفسرین اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تلک الدار الآخرۃ نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا صدق اللہ العظیم و صدق رسولہ النبی الکریم الامین ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا نور من نور اللہ عجب میں شان ویکھے کرما والے پیر دے عجب میں شان ویکھے کرما والے پیر دے بیڑے کیتی پار جاندے ہر دکھی دلگیر دے چہرے دی کی صفت دساں ودہا دی شان سخن دی تعریف کیے راز رحمان دل نو روشن کیتی جاندے شولے بدر منیر دے عجب میں شان ویکھے کرما والے پیر دے بیلیو اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا اور کریم آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات اقدس پہ ہدیہ درود و سلام پیش کرنے کے بعد واجب الاحترام دوستو بزرگوں خالق کائنات کا بے حد احسان ہے محض جس کے فضل سے جس کے کرم سے جس کی توفیق سے ہم آستانہ عالیہ حضرت کرما والا شریف میں اعتکاف کی بہاریں لوٹ رہے ہیں دنیا میں لاکھوں لوگ اعتکاف کر رہے ہیں لیکن یقیناً ان لاکھوں میں ہم یہ جو آستانہ عالیہ میں اعتکاف بیٹھے ہیں یقیناً بڑے مقدر والے لوگ ہیں بڑی فضیلت والے لوگ ہیں کہ اعتکاف کی بہاریں بھی ہیں اور حضرت صاحب کرما والے رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کے قدم مبارک بھی ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ بے حد احسان ہے کہ جس کے فضل سے ہم اعتکاف کی بہاریں آستانہ عالیہ حضرت کرما والا شریف میں لوٹ رہے ہیں دوستو ہمارا اسلامی معاشرہ آج جس ماحول سے گزر رہا ہے اس پرفتن دور میں ہم مسلمان ہمارا اسلامی معاشرہ جس ماحول سے گزر رہا ہے وہاں کئی مسائل سے مسلمانوں کو دوچار ہونا پڑ رہا ہے مسلمانوں کے سامنے کئی مسائل ہیں ان مسائل میں سے ایک بہت اہم مسئلہ یہ بھی ہے کہ ایک وقت تھا کہ جب مسلمان چھوٹے سے چھوٹا گناہ کرنے سے پہلے بھی 1000 بار سوچتا تھا
मुसलमान छोटे से छोटा गुनाह करने से पहले वो सोचता था, बल्कि उसकी रूह कांप जाती थी। लेकिन आज हमारा इस्लामी मुआशरा जिस मोड़ पे खड़ा है, जिस माहौल से गुजर रहा है, हम बड़े से बड़ा गुनाह भी कर रहे हैं, हम बड़े से बड़े गुनाह को हल्का भी जान रहे हैं, और ऊपर से अफसोस की यह बात है कि बड़े से बड़ा गुनाह भी कर रहे हैं, फिर उस गुनाह को गुनाह भी नहीं समझ रहे हैं। जहां झूठ, चुगली, गीबत, हसद, गुरूर और तकब्बर, ये बड़े बड़े गुनाहों को गुनाह ही नहीं समझा जा रहा। इन गुनाहों को हम गुनाह करके ऐसे हजम कर रहे हैं कि जैसे ये गुनाह ही नहीं है। खालिक़ कायनात ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाया, तिल्क दारुल आखिरतु नजअलुहा, फरमाया हमने क़यामत का दिन, आखिरत का दिन जो है, आखिरत का घर जो है, उन लोगों के लिए बनाया है, यानी जन्नत बहिश्त जो है, फरमाया उन लोगों के लिए है, लिल्लज़ीना ला युरीदूना उलुव्वन फिल अर्दी वला फसादा, कि जो जमीन पर ना फसाद करते हैं ना तकब्बुर करते हैं। फरमाया जन्नत जो है उन लोगों के लिए है जो इस दुनिया में गुरूर और तकब्बुर से भी बचते हैं और फसाद से भी बचते हैं। अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो अगर जन्नत उन लोगों के लिए है जो आजिज लोग हैं, जो कमजोर लोग हैं, जो मिस्कीन हैं, तो दूसरी तरफ देखा जाए तो जहन्नम उन लोगों के लिए है जो गुरूर और तकब्बुर करते हैं, जो गुरूर और तकब्बुर करते हैं। मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस मुबारका है, हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद रदी अल्लाह ताला अन्हो करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से रिवायत करते हैं। करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ला यदखुलुल जन्नता मन कान फी कल्बिही मिस्कालु ज़र्रतिन फी कल्बिही मिस्कालु ज़र्रतिन मिन किब्र। करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जिस बंदे के दिल में फी कल्बिही मिस्कालु ज़र्रतिन मिन किब्र, जिस बंदे के दिल में जर्रे के बराबर तकब्बुर होगा, फरमाया ला यदखुलुल जन्ना, वो बंदा जन्नत में हरगिज दाखिल नहीं हो सकेगा। दोस्तों, आज सोचने की बात है, यहां हम आस्ताना आलिया में एतिकाफ करने की जो हिकमत है वो ये है कि हम अपनी इस्लाह कर लें, हम अपनी तरबियत कर लें। यहां हमारी तरबियत के लिए हमें बुलाया गया है। तो दोस्तों, करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, फी कल्बिही मिस्कालु ज़र्रतिन मिन किब्र, जिस बंदे के दिल में जर्रे के बराबर तकब्बुर होगा, फरमाया ला यदखुलुल जन्ना, वो बंदा जन्नत में दाखिल नहीं हो सकेगा। तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसऊद फरमाते हैं कि जब हुजूर ने ये इरशाद फरमाया, फकाल रजुलन, एक सहाबी अर्ज करते हैं, इन्न रजुला युहिब्बु अन यकूना सौबुहु हसना व नालुहु हसना। एक सहाबी अर्ज करने लगे, करीम आका ये बताएं, एक बंदा पसंद करता है वो अच्छे कपड़े पहने, वो खूबसूरत जूता पहने, तो आका क्या अच्छे कपड़े पहनना या अच्छा जूता पहनना, आका कहीं ये तकब्बुर तो नहीं है? या रसूल अल्लाह, कहीं ये तकब्बुर की अलामत तो नहीं है? कहीं ये तकब्बुर की निशानी तो नहीं है? मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सहाबा, अच्छे कपड़े पहनना, अच्छा जूता पहनना ये तकब्बुर नहीं है, बल्कि इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, अल्लाह तो खूबसूरत है और खूबसूरती को पसंद करता है। अल्लाह ताला जो है वो पाक है, पाकीज़गी को पसंद करता है। मेरे आका ने फरमाया, सहाबा, खूबसूरत कपड़े पहनना, खूबसूरत जूता पहनना ये तकब्बुर नहीं है। दोस्तों, हाँ, खूबसूरत कपड़े पहनना, खूबसूरत जूता पहनना, खूबसूरत दस्तार पहनना ये तकब्बुर नहीं है। तकब्बुर क्या है? मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि खूबसूरत कपड़े पहनना, खूबसूरत जूता पहनना ये तकब्बुर नहीं है, बल्कि तकब्बुर ये है, मेरे आका ने फरमाया, बातरुल हक़्क़ी व गमतुन नास, हुजूर ने फरमाया तकब्बुर ये है,
हक का इनकार करना और लोगों को हकीर जानना, अपने आप को लोगों से बेहतर समझना, लोगों को हकीर जानना। अच्छे कपड़े पहनना, अच्छे जूते पहनना तकब्बुर नहीं है, बल्कि अच्छे कपड़े पहन के ये तसव्वुर करना मेरे कपड़े दूसरों से बेहतर हैं, मेरा जूता दूसरों से बेहतर है, मेरा मकाम दूसरों से बेहतर है, मेरी गाड़ी दूसरों से अच्छी है, मेरी इबादत लोगों से अच्छी है, मैं नमाज दूसरों से बेहतर पढ़ सकता हूं, मेरी नमाज मेरी इबादत लोगों से बेहतर है। अपने आप को लोगों से बेहतर जानना, लोगों को हकीर जानना, मेरे आका ने फरमाया ये तकब्बुर की अलामत है। बल्कि हजूर मौला कायनात मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम आप तो ये इरशाद फरमाते हैं, हजरत अली पाक फरमाते हैं, एक बंदा अपने जूते का तस्मा देखता है, अपने जूते का तस्मा देखता है। ये जूते का तस्मा कितनी हकीर सी चीज है। हजरत मौला कायनात फरमाते हैं, एक बंदा अपने जूते का तस्मा देखता है, फिर उसके दिल में तसव्वुर पैदा होता है कि मेरे जूते का तस्मा फलां के जूते के तस्मे से बेहतर है। तो हजूर मौला कायनात फरमाते हैं, ऐसा तसव्वुर करने वाला भी मुतकब्बर है, ऐसा तसव्वुर करने वाला मुतकब्बिर है। तो दोस्तों, जब जूते का तस्मा हकीर सी चीज है, इसका यह तसव्वुर करना कि मेरे जूते का तस्मा दूसरों से बेहतर है, अगर यह तसव्वुर किया जाए तो तकब्बुर है। तो दोस्तों, अपने आप को लोगों से बेहतर जानना, लोगों को हकीर जानना, जरा सोचें ये कितना बड़ा तकब्बुर है, ये कितना बड़ा तकब्बुर है। हजरत बायजीद बस्तामी अला रहमा, आपके पास बस्ताम के अकाबरीन में से एक शख्स आया, उसने कहा कि ए बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, मुझे एक मसला दरपेश है, मेहरबानी फरमाएं। आपने फरमाया पूछो। कहने लगा कि मैं 30 साल से इबादत में मुशक्कत उठा रहा हूं, मुश्किल तरीन इबादत 30 साल से कर रहा हूं, लेकिन मुझे उसका कोई भी फल जो है वो नहीं मिल रहा। 30 साल से अल्लाह तबारक व तआला की इबादत कर रहा हूं, रातों को जाग रहा हूं, नवाफिल पढ़ रहा हूं, उसकी मुश्किल तरीन इबादत 30 साल से कर रहा हूं, लेकिन मुझे अभी तक खुदा का कुर्ब नहीं मिला, मुझे उसका फल नहीं मिला, उसका समर नहीं मिला। हजरत बायजीद बुस्तामी अला रहमा ने जब उसका हाल देखा तो आपने फरमाया, अगर तू 300 साल तक भी खुदा की इबादत करता रहे फिर भी तुझे कुछ हासिल नहीं होगा, तुझे फिर भी कुछ हासिल नहीं होगा। उसने कहा, हुजूर पहले नंबर पे तो ये बात है, मुझे इसकी वजह बताएं कि क्या वजह है कि मैं 30 साल से इबादत कर रहा हूं लेकिन कुर्बे खुदा नहीं मिल रहा। पहले इसकी वजह बताएं, फिर इसका हल भी बताएं। हजरत बायजीद बस्तामी अला रहमा ने फरमाया, इसकी वजह यह है कि तुम इबादत तो करते हो लेकिन अपनी इबादत पे गुरूर और तकब्बुर भी करते हो। तुम इबादत भी करते हो और अपनी इबादत पे गुरूर और तकब्बुर भी करते हो। तुम अपनी इबादत पे खुश होते हो, तुम्हारा नफ्स जो है वो खुश है, तुम्हारा नफ्स ये समझता है कि जितनी इबादत मैं करता हूं इतनी इबादत कोई नहीं करता। तुम अपनी इबादत पे गुरूर और तकब्बुर करते हो, इसलिए तुम्हें अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब जो है वो हासिल नहीं हो रहा। उसने कहा, हुजूर मुझे इसका हल बताएं। आपने फरमाया, इसका हल ये है कि अपनी मूछों को उतार दो, अपनी दाढ़ी को उतार दो और अपने गले में एक थैला अखरोटों से भरा हुआ लटका लो और उस मोहल्ले में जाके बैठ जाओ जहां तुम्हें लोग जानते हैं, जहां तुम्हें लोग पहचानते हैं। बच्चों को बुलाओ और बच्चों से कहो कि जो मुझे एक थप्पड़ मारेगा मैं उसे एक अखरोट दूंगा, जो मुझे थप्पड़ मारेगा मैं उसे अखरोट दूंगा। वो कहने लगा, हुजूर ये मुश्किल काम है, ये मुझसे नहीं हो सकेगा। आपने फरमाया, अगर तू अपने नफ्स को जलील नहीं कर सकता, अगर तू गुरूर और तकब्बुर को तोड़ नहीं सकता, तो फिर मेरी बात को याद रख ले, तुम्हें खुदा का कुर्ब भी हासिल नहीं हो सकता है। तो दोस्तों, पता चला कि अपनी इबादत पे अपने आप पे फख्र करने वाला मुतकब्बर है। हजरत बाबा बुल्ले शाह अला रहमा, आप तहज्जुद के नवाफिल पढ़ा करते थे, तो एक रात पहले की निस्बत आप जल्दी उठ जाते हैं, नमाज तहज्जुद पढ़ने के लिए जल्दी उठ जाते हैं। पहले अगर 3 बजे उठते थे तो उस रात बाबा बुल्ले शाह 2 बजे उठे। नमाज तहज्जुद पढ़ते हुए ख्याल आया कि बुल्ले शाह तेरी तो फजीलत बहुत हो चुकी है, तेरा मुकाम बुलंद हो चुका है, अब तू रात
جو ہے جلدی سے اٹھ کے نوافل پڑھتا ہے, تہجد جلدی سے اٹھ کے پڑھتا ہے, اے بلے شاہ تیرا مقام بلند ہو چکا ہے. جب یہ خیال آیا تو اپنے نفس کو ذلیل کرنے کے لیے, اپنا تکبر توڑنے کے لیے خود کو ملامت کرتے ہیں اور شعر پڑھتے ہیں کہ راتی جاگیں شیخ صداویں, راتی جاگن کتے تیتھوں اتے, مالک دادر مول نہ چھڑ دے, پاویں پین سو سو جتے تیتھوں اتے, اٹھ بلیا یار منا لے نتے بازی لے گے کتے تیتھوں اتے. تو دوستو, اولیاء اللہ جو ہیں وہ ہمیشہ تکبر کو اپنے سے دور کرتے ہیں, پھر اپنے سے تکبر کو دور کر کے جب جب ان کا مقام بلند ہوتا ہے, وہ اللہ تعالیٰ کے جب جب قریب ہوتے ہیں, اتنا ہی اللہ کا ولی جو ہے وہ عاجز ہو جاتا ہے. جتنا وہ اللہ کے قریب ہوتا ہے, اللہ کا ولی اتنا ہی زیادہ عاجز ہو جاتا ہے. اور دیکھیں کہ یہ جو خانقاہیں ہیں, یہ جو آستانے ہیں, یہ تربیت گاہیں ہیں. حقیقت میں یہ جو خانقاہیں ہیں, ان کے جو قائم کرنے کا مقصد ہے, آستانوں کا قائم کرنے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ خلق خدا کی تربیت کی جائے. تو آستانوں پہ جا کے دیکھیں کہ آستانوں پہ ہاک کے اوپر بیٹھنا, زمین کے اوپر بیٹھنا, کبھی یہ سادہ سا لنگر, کبھی ایک کنالی میں 4 لوگوں کو بٹھا کے کھانا کھلانا, یہ کیا ہے؟ صرف اور صرف انسان کے تکبر کو دور کیا جاتا ہے, انسان کو عاجز بنایا جاتا ہے, انسان کی تربیت کی جاتی ہے. حضرت خواجہ ابو الحسن خرقانی علیہ رحمہ, آپ سلسلہ نقشبندیہ کے بہت بڑے پیشوا ہیں. آپ کی خانقاہ پہ 7 دن سے فاقے چل رہے تھے. 7 دن سے حضرت خواجہ ابو الحسن خرقانی علیہ رحمہ کی خانقاہ پہ 7 دن سے فاقے تھے. درویش جو وہاں رہتے تھے, جو مرید وہاں رہتے تھے, 7 دن سے بھوکے اور پیاسے تھے. ادھر دیکھیں کہ یہ جو خانقاہیں اللہ کے ولی ہیں, خواجہ ابو الحسن خرقانی کا مقام تو یہ ہے, آپ فرماتے ہیں کہ میرا ایک ہاتھ زمین پہ ہے, دوسرا ہاتھ آسمان پہ ہے. تو جس ولی کا یہ مقام ہو تو کیا وہ مٹی کو پکڑ کے سونے میں تبدیل نہیں کر سکتا؟ ضرور کر سکتا ہے. وہ اپنے درویشوں کو, رہنے والوں کو, آستانے پہ رہنے والے مریدین کو اچھا کھانا بھی کھلا سکتا ہے. لیکن مقصد کیا ہوتا ہے بھوکا اور پیاسا رکھنے میں, سادہ کھانا کھلانے میں؟ مقصد کیا ہوتا ہے کہ ان کی تربیت کی جائے, ان کا غرور و تکبر ختم کر کے انہیں عاجز بنایا جائے. اب 7 دن سے خواجہ ابو الحسن خرقانی کی خانقاہ پہ فاقے چل رہے ہیں. ایک بندہ ایک بکری اور کچھ راشن لے کر آیا, اس نے آواز لگائی, دستک دی دروازے پہ آ کے کہ میں صوفیاء کے لیے یہ راشن لے کر آیا ہوں, مجھ سے وصول کر لیں. میں صوفیاء کے لیے یہ راشن لے کر آیا ہوں, مجھ سے وصول کر لیں. ایک درویش اٹھا, خواجہ ابو الحسن خرقانی کے پاس جاتا ہے, جا کے کہنے لگا حضور باہر کوئی آدمی راشن لے کر آیا ہے. آپ نے فرمایا کیا کہتا ہے؟ عرض کی حضور کہتا ہے کہ میں صوفیاء کے لیے یہ راشن لے کر آیا ہوں, مجھ سے وصول کر لو. خواجہ ابو الحسن خرقانی نے بڑا عاجزانہ جواب دیا. آپ نے فرمایا کہ مجھ میں تو صوفی ہونے والی کوئی بات نہیں, اگر تم درویشوں میں کوئی صوفی ہے تو اس سے جا کے وہ راشن لے لو. اب جب خواجہ ابو الحسن خرقانی علیہ رحمہ نے یہ جواب دیا کہ مجھ میں تو صوفی ہونے والی کوئی بات نہیں, اگر تم درویشوں میں کوئی صوفی ہے تو ان سے راشن لے لو. اب کسی درویش میں یہ ہمت نہیں تھی, یہ طاقت نہیں تھی کہ وہ وہاں سے راشن لے سکتا. اب وہ جو راشن لے کر آیا تھا اسی طرح واپس پلٹ جاتا ہے. تو کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا يدخل الجنہ, وہ بندہ جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا, من کان فی قلبہ مثقال ذرۃ من کبر, جس بندے کے دل میں ذرے کے برابر تکبر ہوگا. دوستو پہلے نمبر پہ ہمیں تکبر کی ڈیفینیشن کا پتہ ہی نہیں کہ تکبر کیا ہے. اگر ہم اپنے اعمال کا محاسبہ کریں تو پھر پتہ چلے گا کہ ہم کتنی چیزوں میں روزانہ غرور و تکبر کیا کرتے ہیں. حضرت سلمہ بن عقو رضی اللہ تعالی عنہ, آپ حدیث روایت کرتے ہیں ان رجلا اکل عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بشمالہ. حضرت سلمہ بن عقو فرماتے ہیں کہ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ایک بندہ کھانا کھا رہا تھا. ان رجلا اکل عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بشمالہ, وہ بندہ حضور کے سامنے بیٹھ کے اپنے بائیں ہاتھ کے ساتھ کھانا کھا رہا تھا, اپنے الٹے ہاتھ کے ساتھ حضور کے سامنے بیٹھ کے وہ بائیں ہاتھ کے ساتھ کھانا کھا رہا تھا. کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی
جب اس پہ نظر پڑتی ہے، کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کل بیمینے کا، کل بیمینے کا، کہ دائیں ہاتھ کے ساتھ کھانا کھاؤ۔ اس نے آگے سے جواب دیا، کہنے لگا لا استطیع، میں دائیں ہاتھ کے ساتھ نہیں کھا سکتا، مجھے اس کی طاقت نہیں، قدرت نہیں، لا استطیع، میں دائیں ہاتھ کے ساتھ نہیں کھا سکتا۔ صحابہ فرماتے ہیں اس صحابی کو کوئی عذر نہیں تھا، اس صحابی کو کوئی عذر نہیں تھا کہ وہ دائیں ہاتھ کے ساتھ کھانا کھاتا، اس کا دائیں ہاتھ بالکل ٹھیک تھا۔ لیکن جب کریم آقا نے فرمایا کل بیمینے کا، دائیں ہاتھ کے ساتھ کھاؤ، اس نے آگے سے جواب دیا لا استطیع، میں دائیں ہاتھ کے ساتھ نہیں کھا سکتا۔ تو دوستو وہ کریم آقا رحمت للعالمین نبی جنہوں نے کبھی دشمنوں کو بھی بد دعا نہیں دی، صحابہ فرماتے ہیں حضور کی زبان سے نکلا، حضور کی زبان سے نکلا لا استطاعت، کہ اللہ کرے تو دائیں ہاتھ کے ساتھ نہ کھا سکے۔ صحابہ فرماتے ہیں وہ غرور و تکبر کرنے والا ما منعہ الا الکبر، فرماتے ہیں کہ اسے دائیں ہاتھ سے کھانے سے جس چیز نے روکا تھا وہ صرف تکبر تھا، ما منعہ الا الکبر، اس نے غرور کی وجہ سے، تکبر کی وجہ سے دائیں ہاتھ کے ساتھ کھانا نہیں کھایا۔ تو حضور نے فرمایا لا استطاعت، کہ تو دائیں ہاتھ کے ساتھ نہ کھا سکے۔ صحابی فرماتے ہیں پھر ہم نے دیکھا فما رفعہا الی فیہ، کہ ساری زندگی وہ بندہ اپنا دایاں ہاتھ اٹھا کے اپنے منہ تک نہیں لے جا سکا، ساری زندگی فرماتے ہیں اس نے اپنا دایاں ہاتھ اٹھا کے منہ تک نہیں لے جا سکا حضور کی بد دعا کی وجہ سے۔ تو پہلے نمبر پہ پتہ یہ چلا کہ حضور کی سنت کو ترک کرنا، حضور کی سنت کو چھوڑنا، یہ بھی غرور و تکبر ہے، یہ بھی غرور و تکبر ہے۔ دوسرے نمبر پہ اگر کوئی بندہ سنت کے خلاف کام کر رہا ہو تو اسے سمجھانا، اسے روکنا، یہ حضور کی سنت ہے۔ اگر کوئی بندہ سنت کے خلاف کام کر رہا ہو، مثال کے طور پہ سحری و افطاری کے وقت جب بیلی کھانا تناول فرماتے ہیں، لنگر شریف کھاتے ہیں، تو کئی بیلی جو ہیں وہ بلا عذر، انہیں کوئی عذر بھی نہیں ہوتا، وہ چار زانوں بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہوتے ہیں، تو وہ سنت کے خلاف کر رہے ہوتے ہیں۔ تو حدیث سے پتہ چلا کہ سنت کے خلاف چلنا یہ بھی تکبر ہے۔ پھر وہ لانگری بیلی، ڈیوٹی والے بیلی جو سمجھاتے ہیں کہ بیلیوں دایاں گھٹنا کھلا کرو اور بایاں گھٹنا بچھا دو، تو پتہ چلا وہ حضور کی سنت کے اوپر عمل کر رہے ہوتے ہیں۔ تو حضور کی سنت کے خلاف کرنا، حضور کی سنت کو جان بوجھ کے ترک کرنا، دوستو یہ بھی تکبر ہے، یہ بھی تکبر کی علامت ہے۔ تو دوستو ذرا سوچیں کہ آج ہم کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی کتنی سنتوں سے دور ہیں، آج ہم حضور کی کتنی سنتوں کو اپنے سے دور کیے ہوئے ہیں۔ ذرا خیال کریں، ذرا سوچیں کہ ہمارے روزمرہ کے جو زندگی کے کام ہیں، ہم کھانا کھاتے ہیں، پانی پیتے ہیں، کپڑے پہنتے ہیں، چلتے ہیں، پھرتے ہیں، بیٹھتے ہیں، سوتے ہیں، ہم اپنی معاشی زندگی گزارتے ہیں، ازدواجی زندگی گزارتے ہیں، تو یہ تمام جو زندگی کے امور ہیں، اگر کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو سامنے رکھا جائے، حضور کی مبارک زندگی جو ہے وہ تمام مسلمانوں کے لیے کامل نمونہ ہے، تو اگر حضور کی زندگی کو سامنے رکھ کے اپنی زندگی گزاری جائے، دوستو ایک بندہ کپڑے پہنتا ہے، اگر وہ یہ سوچ کے کپڑے پہنے کہ یار کپڑے تو میں نے پہننے ہیں، اگر حضور کی سنت کے مطابق پہنو تو کپڑے بھی پہن لیے جائیں گے، حضور کی سنت کا ثواب بھی مل جائے گا۔ اگر کوئی بندہ کھانا کھاتا ہے یا پانی پیتا ہے، وہ یہ سوچ لے، یہ خیال کرے کہ یار کھانا تو میرے پیٹ میں چلا جائے گا، پانی پی کے میں پیاس تو بجھا لوں گا، اگر میں حضور کی سنت کے مطابق کھانا کھاؤں، حضور کی سنت کے مطابق پانی پیوں، تو مجھے کھانا بھی مل جائے گا، میں پانی بھی پی لوں گا، مجھے حضور کی سنت کا ثواب بھی مل جائے گا۔ دوستو دیکھیں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ محبوب سنت، کریم آقا کی محبوب سنت، یہ جو ہم نے اپنے چہروں پہ سجائی ہوئی ہے، یہ کتنی پیاری سنت ہے، ہر نبی کی سنت ہے، ہر صحابی کی سنت ہے، ہر کامل ولی کی سنت ہے۔ یہ جو داڑھی ہے، ذرا خیال کریں کہ ہم لوگ کتنی زندگی گزار چکے ہیں۔ کوئی بندہ یہ خیال نہیں کر سکتا کہ اگر میری زندگی 30 سال گزر چکی ہے تو 30 سال باقی رہ گئی ہے، اگر میری زندگی 50 سال گزر چکی ہے تو 50 سال باقی رہ گئی ہے۔ دوستو ایک لمحے کا پتہ نہیں، ہم قبر میں جانے والے ہیں تو قبر میں حضور کا دیدار ہوگا،
कब्र में करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम आएंगे। जब पूछा जाएगा मा कुंता तकूलु फी हक्की हाज़र रजुल, कि इस हस्ती के बारे में दुनिया में क्या कहता था, तो अगर हुजूर की सुन्नतों से प्यार करता होगा, अगर दुनिया में अपने चेहरे पे हुजूर की सुन्नत सजाई होगी, अगर दुनिया में हुजूर की सुन्नतों से प्यार करता होगा, तो फिर कब्र में कहेगा ये वही आका है कि दुनिया में मैं जिनकी अदाओं से मोहब्बत किया करता था। तो अगर इस दुनिया में हम हुजूर की सुन्नतों की बेहुरमती करते हैं, रोजाना हम हुजूर की सुन्नत को, दाढ़ी को कटाते हैं, तो कब्र में हुजूर को कौन सा मुंह दिखाएंगे, कब्र में कौन सा चेहरा लेके हुजूर के सामने जाएंगे। दोस्तों, आज कितनी उम्रें हो चुकी हैं, आस्ताना आलिया पे आने वालों, मैं आप लोगों से ये इल्तिमास करता हूं कि देखें कई लोग यहां नजर आ रहे हैं कि जिनके दाढ़ी के बाल भी सफेद हो चुके हैं, लेकिन उन्होंने आज तक ये गवारा नहीं किया कि वो हुजूर की सुन्नत का बोझ उठा ले, वो हुजूर की सुन्नत का बोझ उठा ले। आज अगर हुजूर की सुन्नत का बोझ उठाओगे तो कल क़यामत के दिन हमारे गुनाहों का बोझ हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उठाएंगे। तो दोस्तों, पता चला कि हुजूर की सुन्नत का इनकार करना, हुजूर की सुन्नत को तर्क करना, यह भी तकब्बुर है, यह भी तकब्बुर है। तो फरमाया ला यदखुलुल जन्ना, जिसके दिल में जर्रे के बराबर तकब्बुर होगा वो जन्नत में दाखिल नहीं हो सकेगा। हुजूर सैयदना महबूब सुबहानी कुतुब रब्बानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी हुजूर गौसे पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु, आपका बड़ा मशहूर वाकया है। आप फरमाते हैं कि मैं कई दिनों से प्यासा था, मुझे शिद्दत की प्यास लगी हुई थी, मैंने देखा कि मेरे सर के ऊपर एक बादल का टुकड़ा है। उस बादल के टुकड़े से आवाज आई कि ए अब्दुल कादिर जिलानी, मैं तेरा रब हूं, मैंने तमाम हराम चीजें तुम्हारे ऊपर हलाल कर दी हैं, तमाम हराम चीजें तुम्हारे ऊपर हलाल कर दी हैं। हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी हुजूर गौसे पाक, आपने जब सुना तो ख्याल किया कि जब करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे हराम चीजें हलाल न हुई तो मुझ पे हराम चीजें कैसे हलाल हो सकती हैं। आपने उसी वक्त फरमाया ला हौला वला कुव्वत पड़ा, तो वो जो बादल का टुकड़ा था वो दुमे में तब्दील हो जाता है। शैतान कहने लगा ऐ अब्दुल कादिर जिलानी, मैंने इस जाल से 70 औलिया को फंसाया है, तुम्हें तुम्हारे इल्म ने बचा लिया। हुजूर सैयदना गौसे पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु, आपने फरमाया मरदूद, पहले तो तूने मुझ पे वार किया कि मैंने हलाल चीजें, हराम चीजें तुम्हारे ऊपर हलाल कर दी हैं, वो वार छोटा था। ये वार तुमने जो किया कि तुम्हें तुम्हारे इल्म ने बचा लिया, ये वार उससे भी बड़ा है। मुझे मेरे इल्म ने नहीं बचाया बल्कि मुझे मेरे रब ने बचाया है। तो दोस्तों, शैतान जो है जब किसी बंदे पे वार करता है, किसी बंदे को अपने जाल में फंसाता है, तो उसका जो आखिरी वार होता है वो इंसान को गुरूर और तकब्बुर में मुब्तला करता है, इंसान को गुरूर और तकब्बुर में मुब्तला करता है। तो दोस्तों, आस्ताना आलिया में आने का जो हमारा मकसद है, हमें जो हमारे पीर मुर्शिद ने एतिकाफ पे बुलाया है, हमारे ऊपर खर्च कर रहे हैं, रोजाना उलमा कराम आपको बयान करने के लिए आ रहे हैं, हमारे पीर मुर्शिद का एक ही मकसद है, और वो मकसद ये है कि हमारे बेली तरबियत याफ्ता हो जाए, हमारे बेलियों की इस्लाह हो जाए, हमारे बेली जो है वो अपनी इस्लाह करके, अपनी तरबियत करके वो अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब हासिल कर लें। तो दोस्तों, हमें जिस मकसद के लिए यहां बुलाया गया है, हमें चाहिए कि हम अपनी तरबियत करें, अपनी इस्लाह करें, और जब हम एतिकाफ से उठ के वापिस जाएं, जब हम एतिकाफ से उठ के वापिस जाएं, तो जो भी हमें देखे वो वाकई कहे कि आस्ताना आलिया में तो लगता है कोई मशीन रखी हुई है, इधर से आदमी, इधर से गुनाहगार जाता है, उधर से तब्दील होके आ जाता है। गुनहगार जो है आस्ताना आलिया पे जाता है, तब्दील होके आ जाता है। मैं आप लोगों को मोहब्बत के लिए, आपका ज़ौक़ बढ़ाने के लिए आपको आखिरी बात सुना के इजाजत चाहता हूं। दोस्तों, मेरे हजरत साहब करमा वाले की बड़ी शान है, मेरे हजरत साहब की बड़ी शान है। ये जिसका बाजू पकड़ लेते हैं, ये जिसे अपनी सोहबत में ले लेते हैं, यकीन करो ये कभी नहीं छोड़ते हैं। ये बंदे पे बड़े लुत्फो करम फरमाते हैं, बड़ी इनायात की बारिश फरमाते हैं। मेरे हजरत साहब करमा वाले रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आप जब इंडिया जिला फिरोजपुर
गांव करमू वाला में रहते थे। तो वहां हजरत साहब की बारगाह में एक सिख आया, हजरत साहब की बारगाह में एक सिख आया। हजरत साहब से कहने लगा, हुजूर मैं आपकी वीनी पकड़ना चाहता हूं, आपकी कलाई पकड़ना चाहता हूं, आप मुझसे अपनी कलाई छुड़वाएं। हजरत साहब ने सादे से जुमलों में इरशाद फरमाया, सरदार जी असी इत्थे लोकां नूं अल्लाह अल्लाह दसन बैठे हां, कोई पलवानियां करन थोड़ी बैठे हैं। वो सिख जो है वो इसरार करता है कि हुजूर नहीं, मैं आपकी कलाई पकड़ना चाहता हूं, आपका बाजू पकड़ना चाहता हूं, आप मुझसे अपना बाजू छुड़ाएं। हजरत साहब करमा वाले रहमतुल्लाहि ताला अलैह आपने अपना बाजू आगे किया, उस सिख सरदार ने हजरत साहब का बाजू पकड़ा तो हजरत साहब ने एक ही झटके से अपना बाजू छुड़ा लिया। अब वो सरदार, वो सिख कहने लगा, हुजूर अब मैं अपना बाजू आगे करता हूं, आप मेरा बाजू पकड़ें, आप मेरी कलाई पकड़ें, मैं आपसे अपना बाजू छुड़ाता हूं। हजरत साहब ने फिर वही जुमले इरशाद फरमाए, सरदार जी असी इत्थे लोकां नूं अल्लाह अल्लाह दसन बैठे हां, कोई पलवानियां करन थोड़ी बैठे हैं। उस सरदार सिख ने इसरार किया तो हजरत साहब करमा वाले रहमतुल्लाहि ताला अलैह आपने उसका बाजू पकड़ लिया। हजरत साहब ने उस सरदार की, उस सिख की कलाई पकड़ी। अब वो सरदार, वो सिख जो है उसने बड़ा जोर लगाया, बड़े दाव पेज खेले, लेकिन मेरे हजरत साहब से अपनी कलाई न छुड़ा सका। जब हजरत साहब ने उसके चेहरे का रंग बदलता हुआ देखा तो मेरे हजरत साहब ने फरमाया, सरदार जी असी सैयदा जिदा बाजू फड़ लिए फिर कदी नहीं छड़ दे। हजरत साहब ने फरमाया, असी सैयदा जिदा बाजू फड़ लिए फिर कदी नहीं छड़ दे। दोस्तों ये वो हजरत साहब करमा वाले हैं। आप अपने गांव की मस्जिद में भी इत्काफ बैठ सकते थे, लेकिन हजरत साहब की मस्जिद में इत्काफ करने का मकसद यह है कि अगर पीर मुर्शिद की निगाह पड़ गई, अगर पीर मुर्शिद की नजर पड़ गई तो दिल भी पाक हो जाएगा, रूह भी पाक हो जाएगी। यहां एक बेली होता था, पुराना बेली, बाबा सरदारा, तो वो हजरत साहब की मस्जिद की सफाई करता रहता था, हजरत साहब की मस्जिद से बड़ा प्यार करता था। एक दिन बाबा सरदारा जो है हजरत साहब की मस्जिद की सफाई कर रहा था, हजरत साहब बैठे थे, हजरत साहब की नजर पड़ी, आपने बाबा सरदारे को बुलाया, आपने फरमाया, बाबा सरदारिया मुझे ये बता कि कभी तुम्हें रब मिला है या नहीं। जरा हजरत साहब का सवाल सुने कि कभी तुम्हें रब मिला है या नहीं। बाबा सरदारा कहने लगा, हुजूर रब कभी नहीं मिला, मुझे रब कभी नहीं मिला। हजरत साहब फरमाने लगे, बाबा सरदारिया जा हुण मिलूगा, जा हुण तन्नो रब मिलूगा। बाबा सरदारा चला गया। फिर कुछ दिनों के बाद वो हजरत साहब की मस्जिद की सफाई कर रहा है, हजरत साहब की नजर पड़ती है। हजरत साहब ने दूर से आवाज दी, ओ बाबा सरदारिया फिर रब मिलिया सी। अर्ज की, हुजूर मिलिया सी पर गल्ला नहीं सी करदा, रब मिलिया सी पर गल्ला नहीं सी करदा। मेरे हजरत साहब ने फरमाया, बाबा सरदारिया उन मिलूगा ते गल्ला भी करूंगा। दोस्तों जरा गौर करो, जरा ख्याल करो, इधर एक बंदा 50 साल 40 साल मुशक्कत इबादत में गुजारता है, रातों को उठ उठ के तहज्जुद के नवाफिल पढ़ता है, लेकिन शायद उसे जिंदगी के आखिरी वक्त में भी खुदा का कुर्ब हासिल हो सके। लेकिन मेरे हजरत साहब की नजर में रब ने इतनी तासीर रखी है, जिसके ऊपर मेरे हजरत साहब की निगाह पड़ती है उसे रब के साथ मिला देते हैं, उससे रब का कुर्ब हासिल हो जाता है। तो दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें जिस मकसद के लिए हम यहाँ आस्ताना आलिया में आए हैं, हमारे पीर मुर्शिद ने जिस मकसद के लिए हमें यहाँ बुलाया है, अल्लाह तबारक व तआला हमें वो मकसद हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमें हमारी तरबियत करने में, इस्लाह करने में हमारी मदद फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।